बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, इलेक्शन 2024 का बाकायदा तौर पे ऐलान हो चुका है और हम आपके सामने पाकिस्तान के मुख्तलिफ जो कौमी असम्बली के हलके हैं उनकी तफसीलात सामने रख रहे हैं। नाज़रीन, आज जो हमारा हलका है वो है NA 185, डेरा गाजी खान का हलका है। ये हलका बहुत ही अहमियत का हामिल है क्योंकि साबका वफाकी वजीर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर रहनुमा मोहतरमा ज़रताज गुल साहिबा इस हलके के अंदर से मेंबर नेशनल असम्बली मुंतखब हुई थी। अब इसकी ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है वो आपके सामने रखते हैं। नाजरीन से गुजारिश है कि जो नाजरीन भी हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। नाजरीन, डेरा गाजी खान का ये जो हलका है NA 185, ये इसका नंबर है जो 2023 में नई हलका बनी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने की है, उसके मुताबिक इसका नंबर है NA 185। जबकि 2018 में जब इसके ऊपर इलेक्शन हुआ था तो उस वक्त इसका नंबर था NA 191, NA 191। नाजरीन, सबसे पहले 2018 का आप रिजल्ट देख लें, उसके बाद आपकी जो तफसीलात है। नाजरीन, 2018 में यहाँ से ज़रताज गुल वजीर साहबा 79,817 वोट उन्होंने हासिल किए थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट से और वो यहाँ से इलेक्शन जीत गई थी। दूसरे नंबर पर सरदार अवैस खान लगारी, जो कि बेटे हैं फरूक खान लगारी के साबिक सदर के, पाकिस्तान मुस्लिम नून के टिकट से उन्होंने हासिल किए थे 54,548 वोट। और एक तीसरे उम्मीदवार सरदार दोस्त मोहम्मद खोसा, उन्होंने 31,697 वोट हासिल किए थे और वो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट थे, आज़ाद हैसियत से उन्होंने इलेक्शन लड़ा था। नाज़रीन, पहली दफ़ा हुआ था कि ये जो हलका है DG खान शहर पर मुश्तमिल था, लेकिन अब इसके अंदर तहसील जो कोट चिट्टा है उसके भी कुछ इलाके शामिल किए गए हैं। अब इसके अंदर थोड़ी बहुत तब्दीली की गई है हलके के अंदर। ये मुकम्मल हलका वो नहीं रहा जो 2018 में था, नई हलकाबंदियों में इसमें तब्दीली की गई काफ़ी हद तक। अब नाज़रीन, जो अब तक की सूरत हाल है वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं मोहतरमा ज़रताज गुल साहिबा ने। मोहतरमा ज़रताज गुल साहिबा जो हैं वो हलके के अंदर उनकी जान पहचान है, लोग उन्हें पसंद करते हैं और काफ़ी ज़्यादा उन्होंने काम भी किया हलके के अंदर। लोगों की खुशी और गमियों में शरीक होती हैं, 1 to 1 लोगों से वो मुलाकातें करती हैं। और फिर प्लस पॉइंट एक था शहरी इलाका के DG खान का शहरी इलाके में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोट बैंक है। और जो शहरी इलाके होते हैं, क्योंकि यहाँ पर कबायली सिस्टम है, सरदारों का निज़ाम है, तो शहर वाले जो लोग होते हैं, पढ़े लिखे लोग होते हैं ज़्यादातर, वो जो है सरदारी निज़ाम को पसंद नहीं करते। और इसीलिए जब 2018 में उन्होंने वोट दिया था तो वो सरदारी निज़ाम के ख़िलाफ़ उन्होंने वोट दिया। एक डेमोक्रेटिक खातून को उन्होंने सपोर्ट किया और एक खातून जो ऐसे इलाके से आई है जहाँ ख़वातीन के वोट डालना भी अच्छा समझा नहीं जाता, लेकिन वो इलेक्शन लड़के यहाँ से जीती। अब नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जो कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं वो मोहतरमा ज़रताज गुल साहिबा ने जमा करवाए थे, लेकिन उनके जो तजवीज़ कुनिंदा और तायद कुनिंदा उन्हें वो भी ख़वातीन थी। जब वो RO के ऑफिस आई और उन्हें अगवा कर लिया गया और पुलिस जो है उन्हें उठा कर ले गई ख़वातीन को, तो उसके बाद जो है उनके अब कागजात नामजदगी जो है वो RO ने मुस्तरद कर दिए। अब नाज़रीन, ये मुस्तरद तो हो गए, लेकिन जब ये हाई कोर्ट में जाएंगे तो उनके कागजात नामजदगी जो है वो मंजूर हो जाएगी। लेकिन एहतियात के तौर पर कवरिंग कैंडिडेट जो ज़रताज गुल साहिबा के खामंद है, शोहर हैं हमायूं खान, उनके खानदादा हमायूं खान साहबा के साहब के कागजात नामजदगी भी इस हल्के के अंदर से जमा है कि अगर ज़रताज गुल साहिबा किसी वजह से इलेक्शन नहीं लड़ सकती तो उनके जो खामद है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट से इलेक्शन लड़ेंगे। और इसके अंदर अगर दूसरा कैंडिडेट मैं आपको बताऊं तो वो है सरदार अवैस खान लगारी, जो कि बेटे हैं फरूक खान लगारी के। वो यहाँ से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के टिकट से इलेक्शन लड़ेंगे और उन्होंने भी अपनी कैंपेन कर रहे हैं हल्के के अंदर वो भरपूर तरीके से, क्योंकि ज़रताज गुल साहिबा तो इस वक्त रूपोश हैं, लेकिन सरदार अवैस खान लगारी जो है वो अपनी कैंपेन जारी रखे हुए हैं और अपनी कैंपेन भी कर रहे हैं। एक और तीसरे कैंडिडेट भी इस हल्के के अंदर मौजूद हैं और वो हैं खोसा ग्रुप जो है, सरदार दोस्त मोहम्मद खोसा। ये जुल्फ़कार खोसा साहब के बेटे हैं और ये 2018 में इन्होंने आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ा था, लेकिन अब जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में बाकायदा तौर पे शामिल हो चुके हैं और वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पर इलेक्शन लड़ेंगे। यानी आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट्स और साथ साथ जो है पाकिस्तान मुस्लिम नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी,
تینوں کینڈیڈیٹ جو ہیں اس حلقے کے اندر موجود ہیں اور تینوں ہی ہیوی ویٹ کینڈیڈیٹ ہیں، لیکن جو پاکستان تحریک انصاف ہے، پاکستان مسلم نون خاص طور پر، اس کے اندر ایک اور کینڈیڈیٹ بھی ہے جس نے کاغذات نامزدگی جمع کروائے ہوئے ہیں اور وہ بھی چاہتے ہیں کہ ٹکٹ جو ہے وہ مسلم نون کا انہیں ملے۔ تو ایک طرف تو اویس خان لغاری جو ہیں وہ جنرل سیکرٹری بھی ہیں پارٹی کے اور ڈیرہ غازی خان کے، اور وہ جو ہیں پاکستان تحریک مسلم نون کا ٹکٹ بھی چاہ رہے ہیں، جبکہ دوسری طرف جو حافظ عبدالکریم صاحب تھے جو کہ سینیٹر ہیں اور وہ ایم این اے بھی یہاں سے منتخب ہوئے تھے، ان کے بیٹے ہیں اسامہ عبدالکریم، انہوں نے بھی یہاں سے جو ہے کاغذات نامزدگی اپنے جمع کروائے ہیں ڈیرہ غازی خان کے اس حلقے سے، اور وہ بھی چاہتے ہیں کہ پاکستان مسلم نون انہیں ٹکٹ دے۔ اب پاکستان مسلم نون کسے ٹکٹ دیتی اور کسے نہیں دیتی؟ اگر کسی کو نہیں دیتی تو کیا وہ آزاد حیثیت سے کھڑا ہوگا؟ اگر وہ آزاد حیثیت سے کھڑا ہوگا تو مسلم نون کا جو ووٹ بینک ہے وہ پہلے ہی اس حلقے کے اندر مسلم نون کمزور ہے، کیونکہ زیادہ تر جو ڈیرہ غازی خان شہر کا علاقہ ہے وہاں پر مسلم نون کا ووٹ بینک نہیں ہے، تو پھر مسلم نون کے لیے یہاں پر بہت زیادہ پریشانی کا بحث بنے گا۔ ناظرین، یہاں پر آپ نے یاد رکھنا ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے نوجوان ہیں، جو کوٹ چٹا جو تحصیل ہے اس سے جو ممبر صوبائی اسمبلی ہیں محی الدین کھوسہ صاحب، نوجوان آدمی ہیں اور بہت ورک کرتے ہیں، 2018 میں بھی وہ الیکشن جیتے تھے، اس وقت بھی وہ بڑا ورک کر رہے ہیں، تو اب ان کا حلقہ جو ہے زرتاج گل صاحبہ کے جو حلقہ ہے اس کے نیچے آ گیا ہے، تو وہ بہت ہی مطلب ایکٹیو ہیں، نوجوان ہیں بالکل، لوگ انہیں بہت زیادہ پسند کرتے ہیں، تو یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے پلس پوائنٹ ہے، بہت زیادہ ووٹ بینک وہ رکھتے ہیں۔ تو پاکستان تحریک انصاف کا جو یہاں صوبائی اسمبلی کا پینل ہے وہ بھی لگ رہا ہے کہ کافی زیادہ مضبوط ہے، تگڑا پینل ہے۔ بے شک پاکستان تحریک انصاف کے اوپر اس وقت مشکل وقت ہے، ان کے اوپر جناب کبھی بھینس چوری کبھی بکری چوری کے پرچے انہوں نے ڈالے ہوئے ہیں، لیکن پھر بھی جو ہے اس حلقے کے اندر زرتاج گل صاحبہ کی پوزیشن بہت مضبوط ہے، اور ان کے مضبوط ہونے کی بیسیکلی وجہ ہے کہ جو ایک تو سرداری نظام ہے کہ لوگ جو ہیں سرداری نظام کو پسند نہیں کرتے، سردار جو سیاست کرتے تھے اس طرح کی سیاست ماضی میں ہو سکتی تھی، اب نہیں ہوتی، اب 1 to 1 ہر بندے سے ملنا پڑتا ہے، اور اب شاید سرداروں میں اندر بھی تبدیلی آئی ہے، وہ بھی اس طرح کی کمپین کر رہے ہیں کہ لوگوں سے 1 to 1 جا کے مل رہے ہیں، تو اب وہ سرداری نظام والی بات ختم ہو گئی ہے، اب آپ کو 1 to 1 جا کے ملنا پڑتا ہے، پھر جا کے لوگ ووٹ دیتے ہیں۔ تو زرتاج گل صاحبہ نے اس طرح کیا تھا، یہ جو ان کا 3.5 سال کا دور حکومت تھا اس کے اندر انہوں نے کافی سارے کام کروائے ہیں اور لوگوں کے ساتھ وہ ملتی جلتی رہی ہیں، تو اب جو ہے اس وقت جو پاکستان تحریک انصاف ہے اس کا ایک تو صوبائی اسمبلی کا پینل کافی مضبوط ہے، دوسری طرف ان کی قومی اسمبلی کے بھی جو امیدوار ہیں کافی مضبوط ہے، اس کے علاوہ پلس پوائنٹ زرتاج گل صاحبہ کی شخصیت ہے، اور ساتھ ساتھ شہری علاقوں کا ووٹ بینک ہے، اور نون لیگ جو ہے اس کے اندر تھوڑی سی تقسیم بھی ہے، حالانکہ سردار اویس خان لغاری بھی بڑے مضبوط امیدوار ہیں لیکن ان کے اندر تقسیم موجود ہے، دوسری طرف کھوسہ برادری بھی ہے، کھوسہ بھی اپنا ووٹ بینک لیں گے پاکستان پیپلز پارٹی کا، اور یہاں پر ایک بہت زبردست مقابلہ دیکھنے کو ملے گا، لیکن سرویز کے مطابق اگر زرتاج گل صاحبہ خود الیکشن لڑتی ہیں اور انہیں ہائی کورٹ سے ریلیف مل جاتا ہے تو وہ واضح طور پر یہ نشست نکالنے میں کامیاب ہو جائیں گی۔ ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔